रात के उस सन्नाटे में जब सब सो जाते हैं, जब कोई तुम्हें देखने वाला नहीं होता, जब तुम्हारी आंखों से चुपचाप आंसू गिरते हैं, तुमने कभी सोचा है कि उस वक्त तुम्हारी आवाज़ कौन सुन रहा होता है? तुम सोचते हो कोई नहीं है मेरा, मेरी दुआ कौन सुनेगा। लेकिन आज मैं तुम्हें एक ऐसी सच्चाई बताने वाली हूँ जिसे सुनकर तुम्हारा दिल काँप उठेगा। तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो रात को जो इंसान टूट कर रोता है उसकी दुआ सीधे अल्लाह तक जाती है। और अगर आज तुम ये वीडियो देख रहे हो तो समझ लो अल्लाह तुम्हें जवाब देना चाहता है। तो तुम दिन भर सबके लिए जीते हो, घर संभालते हो, सबका ख्याल रखते हो, लेकिन जब तुम्हें किसी की ज़रूरत होती है तो कोई नहीं होता। कभी माँ समझ नहीं पाती, कभी शोहर बिजी हो जाता है, कभी लोग बस इस्तेमाल करते हैं। सच है, लेकिन देखो कड़वा है, दुनिया तुम्हारे दर्द को नहीं समझेगी जब तक तुम मुस्कुरा रहे हो। सब अपने हैं, जैसे ही तुम टूटे सब दूर हो जाते हैं। कभी सोचा है तुम्हारी खामोशी को कोई क्यों नहीं समझता? क्योंकि ये दुनिया शोर सुनती है, खामोशी बिल्कुल नहीं। तो तुमने कितने लोगों के लिए दिल से दुआ की, लेकिन जब तुम्हारी बारी आई तो सब गायब हो गए। किसी ने तुम्हारा इस्तेमाल किया, किसी ने तुम्हें छोड़ दिया, किसी ने तुम्हें कभी समझा ही नहीं। और सबसे दर्दनाक बात पता है क्या है? जब तुम उस इंसान के लिए रोते हो जिसने तुम्हें रुलाया होता है, तुम खुद से पूछते हो मैं इतना क्यों टूट गया? क्योंकि तुम सच्चे थे और ये दुनिया नकली है। तो रात का वो वक्त जब सब सो जाते हैं, तुम अकेले होते हो, तुम्हारा दिल भरा होता है, तुम्हारी आंखें नम होती है, तुम धीरे से कहते हो कि या अल्लाह बस अब मुझसे नहीं होता। बस यही वो पल है जहाँ तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकती है, क्योंकि अल्लाह कहता है तुम मुझे पुकारो मैं जवाब दूंगा। तुम्हारी हर आह, तुम्हारे हर आंसू, तुम्हारी हर टूटी आवाज़ सब रिकॉर्ड हो रही है और एक दिन अल्लाह उसी दर्द को तुम्हारी ताकत बना देगा। लेकिन सुनो, सिर्फ रोने से कुछ नहीं होगा, दुआ के साथ यकीन भी चाहिए। अगर तुम सच में बदलना चाहते हो तो ये 3 चीज़ें आज से शुरू करो। रात को रोकर दुआ करो दिल से, किसी को अपना दुख मत बताओ, सिर्फ अल्लाह को बताओ। खुद को कमज़ोर समझना बंद करो, क्योंकि तुम कमज़ोर नहीं हो सकते, तुम्हें बस याद नहीं कि तुम कौन हो। तो एक दिन आएगा जब तुम इसी रात को याद करके रोओगे, लेकिन उस दिन के आंसू खुशी के होंगे। तुम कहोगे कि अल्लाह तूने मुझे टूटने दिया ताकि मैं तेरे करीब आ सका। तो आज जो दर्द है वही कल तुम्हारी जीत बनेगा। कभी तुमने खुद से ये सवाल पूछा है कि तुम इतना सहते क्यों जा रहे हो? क्यों तुम हर बार चुप रह जाते हो जब तुम्हारे साथ गलत होता है? क्योंकि तुम टूटना नहीं चाहते, तुम घर को बचाना चाहते हो। लेकिन सच ये है, जिस घर को बचाने के लिए तुम खुद को तोड़ रहे हो वही घर तुम्हें धीरे धीरे ख़त्म कर रहा है। तुम दिन भर काम करते हो, थक जाते हो, फिर भी कोई शुक्रिया तक नहीं कहता। और अगर एक दिन तुम थक कर बैठ जाओ तो लोग कहते हैं इतना क्या करती हो। तो ये सबसे बड़ा दर्द होता है, रिश्तों की सच्चाई जो कोई नहीं बताता। सुनो, हर रिश्ता सच्चा नहीं होता, कुछ रिश्ते बस नाम के होते हैं, कुछ रिश्ते सिर्फ ज़रूरत के होते हैं और कुछ रिश्ते तुम्हें तोड़ने के लिए ही आते हैं। तुम सोचते हो मैं इतना अच्छा हूँ, फिर मेरे साथ ही क्यों? क्योंकि अल्लाह तुम्हें दुनिया की सच्चाई दिखा रहा है ताकि तुम लोगों से उम्मीद छोड़ सको। सीधे उम्मीद अल्लाह से लगाओ। वो इंसान जिसने तुम्हें सबसे ज़्यादा रुलाया, कभी सबसे ज़्यादा दर्द किसी अजनबी से नहीं अपने से मिलता है। वो इंसान जिसके लिए तुमने सब कुछ किया वही तुम्हारी कदर नहीं करता। तुम उसके लिए दुआ करते हो और वो तुम्हें नज़रअंदाज करता है। तुम उसकी खुशी चाहते हो और वो तुम्हारा दर्द नहीं देख सकता। और फिर भी तुम उसे छोड़ नहीं पाते। क्यों? क्योंकि तुम दिल से जुड़े हो और वो सिर्फ मतलब से। तो रात का वो सीन जो सिर्फ तुम जानते हो, रात को जब सो जाते हैं तुम धीरे से उठते हो, किसी को जगाए बिना वजू करते हो और सजदे में गिर जाते हो। और फिर तुम जो कहते हो वो किसी ने कभी सुना नहीं होगा, या अल्लाह मैं थक गया हूँ, अब मुझसे नहीं होगा। ये वो लफ्ज़ होते हैं जो सीधे आसमान को चीर देते हैं। लेकिन सुनो, एक ख़तरनाक सच्चाई ये भी है, अगर तुम सिर्फ रोते रहोगे और कुछ नहीं बदलोगे तो लोग तुम्हें और दबाते जाएंगे। दुनिया रोने वालों की नहीं सुनती, दुनिया बदलने वालों की सुनती है। इसलिए अब सिर्फ दुआ नहीं, फैसला भी करना पड़ेगा। अब तुम्हें बदलना होगा। आज से अपने लिए जीना शुरू करो, खुद को इज्जत दो, अपने दिल को सख्त मत बनाओ, हर किसी को अपनी कहानी मत बताओ, क्योंकि जिसे तुम अपना समझते हो वो ही तुम्हारी कमजोरी जानकर तुम्हें तोड़ देता है। तो सबसे बड़ा सच, अल्लाह क्यों रुलाता है? तुम सोचते हो या अल्लाह मुझे ही क्यों, लेकिन अल्लाह तुम्हें इसलिए रुलाता है ताकि तुम उससे जुड़ जाओ। क्योंकि जब इंसान टूटता है तभी वो सच में सजदे में जाता है, और जब वो सजदे में जाता है तो उसकी ज़िंदगी बदल जाती है।
تو ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ لوگ بھی دیکھیں گے جنہوں نے تمہیں نظر انداز کیا تھا کہ تم وہی انسان ہو جو کبھی راتوں میں روتے تھے، لیکن آج اللہ نے تمہیں اتنا مضبوط بنا دیا کہ اب تم کسی کے سامنے نہیں، صرف اللہ کے سامنے جھکتے ہو۔ کبھی تمہیں ایسا لگا ہے کہ تم روز دعا کرتے ہو، رات کو روتے ہو، لیکن کچھ بدل ہی نہیں رہا؟ تم سوچتے ہو کہ اللہ میری سن نہیں رہا؟ تو یہی وہ پل ہے جہاں سب سے زیادہ تر لوگ ہار مان لیتے ہیں۔ اللہ کی خاموشی سب سے بڑی پریکشا۔ سنو دھیان سے، اللہ کبھی چپ نہیں رہتا، وہ بس تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ تم صرف خوشی میں اسے یاد کرتے ہو یا درد میں بھی اسی کے پاس آتے ہو۔ یہ وہ امتحان ہے جہاں تمہاری صبر کی اصلی پریکشا ہوتی ہے۔ تم ٹوٹتے ہو پھر بھی سجدے میں جاتے ہو، تم روتے ہو پھر بھی کہتے ہو کہ یا اللہ مجھے تجھ پر بھروسہ ہے۔ بس یہی وہ چیز ہے جو تمہیں باقی لوگوں سے الگ بناتی ہے۔ وہ دن جب تم بالکل اکیلے رہ جاتے ہو، ایک وقت آتا ہے جب کوئی ساتھ نہیں دیتا، نہ دوست، نہ رشتہ دار، نہ وہ انسان جس کے لیے تم سب کچھ تھے۔ تم چاروں طرف دیکھتے ہو لیکن کوئی نہیں ہوتا، اور پھر تمہیں احساس ہوتا ہے میرے پاس صرف اللہ ہے۔ اور سچ کہوں یہی سب سے بڑی طاقت ہے، کڑوی سچائی۔ لوگ کیوں چھوڑ جاتے ہیں؟ تم سوچتے ہو سب مجھے ہی کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ کیونکہ لوگ تمہاری ویلیو نہیں سمجھتے، کیونکہ تم ہر بار خود کو سستا کر دیتے ہو، کیونکہ تم ہر کسی کو اپنا بنا لیتے ہو۔ اور سب سے بڑا سچ، لوگ تب تک ساتھ رہتے ہیں جب تک انہیں تم سے فائدہ ہوتا ہے، جیسے ہی فائدہ ختم ویسے ہی رشتہ ختم۔ تو اب جاگو، یہ زندگی بدلنے کا وقت ہے۔ اب اور مت رو، اب اور خود کو مت توڑو۔ آج ایک فیصلہ لو کہ اب تم صرف اللہ کے لیے جیو گے، اب تم کسی سے امید نہیں رکھو گے، اب تم خود کی عزت کرو گے، اب تم ہر درد کو اپنی طاقت بناؤ گے۔ تو جو تمہاری زندگی بدل دے گی، ایک پاورفل بات بتاتی ہوں، یاد رکھنا، جس رات تم سب سے زیادہ روئے ہو اسی رات تمہاری تقدیر لکھی جا رہی ہوتی ہے۔ اللہ تمہیں گرنے نہیں دیتا، وہ تمہیں سنبھال رہا ہوتا ہے، بس تمہیں دکھتا نہیں۔ ایک دن آئے گا جب تم مسکرا رہے ہوگے اور اچانک تمہیں یاد آئے گا وہ راتیں جب تم ٹوٹ گئے تھے، وہ سجدے جب تم روئے تھے، اور تم رو پڑو گے، لیکن اس بار درد سے نہیں، شکر سے تم کہو گے کہ یا اللہ اگر تو مجھے اس درد سے نہ گزارتا تو میں آج تیرے اتنے قریب نہ ہوتا۔ کبھی سوچا ہے کہ جس دعا کے لیے تم راتوں میں روئے، جس کے لیے تم نے خود کو توڑ دیا، اگر وہ دعا سچ میں قبول ہو جائے تو کیا ہوگا؟ تمہاری زندگی وہی نہیں رہے گی۔ وہ دن جب سب بدلنا شروع ہوتا ہے، ایک دن اچانک تمہارا دل ہلکا ہونے لگے گا، تم وہی درد اتنا بھاری نہیں لگے گا، جو انسان تمہیں رلاتا تھا اب اتنا معنی نہیں رکھتا۔ تم خود سے پوچھو گے کہ یہ میرے اندر کیا بدل گیا ہے؟ تو یہ تمہاری دعا کا اثر ہے۔ اللہ کیسے جواب دیتا ہے؟ تو سنو، اللہ دعا 3 طریقے سے قبول کرتا ہے۔ یا تو وہی چیز دے دیتا ہے جو تم مانگتے ہو، یا اس سے بہتر دیتا ہے، یا تمہیں اس چیز سے بچا لیتا ہے جو تمہارے لیے نقصان دہ تھی۔ لیکن انسان صرف وہی دیکھتا ہے جو وہ چاہتا ہے، اس لیے اسے لگتا ہے میری دعا قبول نہیں ہوئی۔ تو سب سے کڑوا سچ، تمہیں جو چاہیے وہ ضروری نہیں تمہارے لیے صحیح ہو۔ تم جس انسان کے لیے رو رہے ہو سکتا ہے وہی تمہاری بربادی ہو۔ تم جس چیز کو پانے کے لیے تڑپ رہے ہو سکتا ہے وہی تمہیں اللہ سے دور کر دے۔ اس لیے اللہ تمہیں روک رہا ہے کیونکہ وہ تم سے پیار کرتا ہے۔ وہ رات جب تم آخری بار ٹوٹتے ہو، ایک رات ایسی آئے گی جب تم پوری طرح ٹوٹ جاؤ گے، جب تم کہو گے کہ یا اللہ اب جو تو چاہے وہی ہے۔ بس یہی وہ پل ہے جہاں تمہاری زندگی پلٹ جاتی ہے، کیونکہ اب تم نے خود کو چھوڑ کر پوری طرح اللہ پر بھروسہ کر لیا۔ تو سب سے بڑا بدلاؤ، اب تم وہی انسان نہیں رہو گے، اب تم لوگوں کے پیچھے نہیں بھاگو گے، اب تم اپنی عزت خود کرو گے، اب تم صرف اللہ سے امید رکھو گے، اور یہی سب سے بڑی بات ہے، اب کوئی تمہیں آسانی سے توڑ نہیں پائے گا۔ تو ایک دن تم اپنے پرانے میسج پڑھو گے، اپنی پرانی حالات یاد کرو گے، وہ راتیں جب تم چپکے سے روتے تھے، وہ سجدے جب تمہاری آواز کانپتی تھی، اور تم رو پڑو گے، لیکن اس بار درد سے نہیں، شکر سے تم کہو گے کہ یا اللہ تو نے دیر کی، لیکن جو دیا وہ میری سوچ سے بھی زیادہ تھا۔ تو اگر تم یہاں تک میری ویڈیو دیکھ رہے ہو تو سمجھ لو یہ ویڈیو تمہارے لیے ہی تھا۔ اب ایک کام کرو، کمنٹ میں لکھو کہ یا اللہ مجھے میری تقدیر سے ملا دے۔ ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یہاں صرف ویڈیو نہیں ملتی، یہاں دل کو سکون ملتا ہے۔ اگر تم آج رات رو کر دعا کرو گے تو 7 دن میں کچھ نہ کچھ یقیناً بدلے گا۔